बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआएं परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। उस्मान डार साहब की वालदा के हवाले से ये पता चला, इसको पीटीआई खुद भी क्लेम कर रही है, मुख्तलिफ सहाफ़ी हज़रात भी क्लेम कर रहे हैं, और इनफैक्ट उस्मान डार साहब की वालदा ने भी रात गए एक ट्वीट किया है और वो इस खदशे का इजहार किया गया है कि उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए जाएंगे। और जो चीज़ उन्होंने क्लेम की है उनकी वालदा ने, उस्मान डार साहब की, रेहाना डार साहबा ने, रेहाना इम्तियाज़ डार साहबा ने, वो कहती है आरओ अफसर है ना जो सियालकोट का, वो मोहम्मद इकबाल है, वो ख्वाजा आसिफ के दबाव पर मेरे कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का इरादा कर चुका है। ठीक है जी। और इस सिलसिले में उन्होंने कहा कोई ज़मीन है जिसको कहा जाएगा कि मेरे नाम पे है और मैंने उस पर कोई कब्जा किया हुआ है। हालांकि मैंने इस तरह का कोई काम नहीं किया, ना ही किसी किस्म की कोई ज़मीन मेरे नाम पर है। ठीक है, लेकिन उन्होंने ये केस प्लेस किया है और ये बहुत बड़ा एलिगेशन है। इसको साफ़ी हज़रात भी क्लेम कर रहे हैं कि आज की तारीख में ये सब हो सकता है। ठीक है, और आरओ अफसर मोहम्मद इकबाल साहब तक का नाम लिया कि वो ख्वाजा आसिफ के ज़ेर दबाव है। अच्छा, एक तो ये चीज़ होगी। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं ये वाज़े कर दूं कि मैं कप्तान की खिलाड़ी हूं और आखिरी बॉल तक मुकाबला करूंगी। ऐसी किसी भी कोशिश को मैं अदलिया पे और सुप्रीम कोर्ट तक जाके चैलेंज करूंगी। ये उन्होंने रात को एक अदर ट्वीट किया। अच्छा, ना सिर्फ ट्वीट किया, वैसे अगर ऐसा हो जाए ना सर, ये मैं आपको बताऊं, तो पाकिस्तान की तारीख में पहली बार होगा कि इलेक्शन से पहले इलेक्शन का नतीजा आ गया। जी हाँ, ये इतना उल्टा पड़ेगा। और अगर जो ये लोग करेंगे ना ये वाली हरकतें, क्योंकि बाद में सुप्रीम कोर्ट या हायर कोर्ट के अंदर जाके इसने खत्म तो हो ही जाना होगा, आरओ तक दबाव ही चल सकता है ना, अगर ये ऐसी बात दुरुस्त है तो। लेकिन इतना मैं आपको बता दूं, जो ये करने वाले होंगे ना, ये ख्वाजा आसिफ साहब के दोस्त नहीं होंगे, ये ख्वाजा आसिफ साहब के दुश्मन होंगे। आप एक इतने मंजे हुए सियासतदान हैं, ठीक है, ख्वाजा आसिफ साहब जद्दी पुश्ती एक सियासतदान है, वालिद साहब भी सियासत। आपने कभी 40,000 के वोट से जीते, कभी 20,000 के वोट से जीते, 2018 में आप 1500-1600 के वोट के फर्क से जीते। खैर, जो कुछ भी है, पाकिस्तान की वजारत दिफा है, दीगर वजारतें आपके पास है। 1990 की दहाई से आप मुसलसल असम्बली के अंदर हैं। इस मौके पर मैंने अब सवाल भी किया था, कल ख्वाजा साहब से मेरी मुलाकात हुई थी, तो ख्वाजा साहब से मैंने सवाल भी किया था कि कितना बड़ा चैलेंज है आपके लिए। उन्होंने मेरे सामने तो कहा मेरे लिए चैलेंज नहीं है। मैं कहा फिर थ्रेटनिंग है? उन्होंने कहा मेरे लिए थ्रेट लफ्ज़ भी नहीं इस्तेमाल करें कि मुझे किसी खातून कैंडिडेट का मेरे सामने बात हो। और जब मुझसे बात करते हुए उन्होंने कहा कि नहीं, मेरे लिए ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे लिए इज्जत की जगह है, हम इलेक्शन लड़ते हैं, इलेक्शन के लड़ने में हमेशा ही आपको थोड़ा अलर्ट होना होता है, वो बड़ा चैलेंजिंग होता है, और इस बार भी मेरे लिए चैलेंजिंग होगा। इतना उन्होंने ज़रूर बोला। तो मैंने गिले शिकवे भी बताए थे उनके सामने, लेकिन बहरहाल जब रात गई ये खबरें आई हैं तो डेफिनेटली हैरान कुन भी है। और बहरहाल उन्होंने कहा है कि मैं इसको सुप्रीम कोर्ट तक चैलेंज करूंगी। और मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ कि इलेक्शन से पहले इलेक्शन का ये फैसला है और ये काम करने वाले ख्वाजा आसिफ साहब के दोस्त नहीं, दुश्मन होंगे। क्योंकि ये उस्मान डार साहब की वालदा का मैंने कल पूरा सर्वे किया ना, पूरे सियालकोट का, लोगों से मिला, पब्लिक से मिला, कोई शक नहीं कि बहुत से लोग उस्मान डार साहब की वालदा को नहीं जानते, वो बल्ले के निशान को जानते हैं, वो इमरान खान साहब को जानते हैं। तो वो हार्ड टाइम तो देना, तो अब स्ट्रेटेजी के जरिए आप उस्मान डार साहब की वालदा को आप हरा सकते हैं। कह दें कि भाई इन खातून का कोई किसी किस्म का तजुर्बा नहीं है प्रैक्टिकल सियासत के अंदर। उनके शौहर ज़रूर डिप्टी नाजिम रहे हुए हैं, डिप्टी मेयर रहे हुए हैं, बेटा ज़रूर उनका मुशीर रहा हुआ, लेकिन इनको तो कुछ नहीं पता, सिर्फ देखा ही है उन्होंने सियासत को या सियासतदानों को। तो इन सब चीज़ों पे क्लेम तो किया जा सकता था, आप अच्छी स्ट्रेटेजी बनाते, तो कुछ कोई ऐसी चीज़ थी। लेकिन इसके बाद ये तो जीत के भी हारने वाली बात होगी अगर ये वाकई ऐसा है। और फिर इस तरह करके तब मुझे ऐसा लगता है कि जैसे शिकस्त से पहले अपनी शिकस्त का एतराफ़ नहीं होता, लाइक ये इस तरह का होगा, मुझे ऐसा लगा। तो बहरहाल यहाँ है। और इसके अलावा रात गए उन्होंने काम किया, ख्वाजा आसिफ साहब ने, उन्होंने उस्मान डार और उनकी वालदा को 1 अरब का हद तक इज्जत का नोटिस भिजवा दिया और उन्होंने कहा है कि आपने मेरे पे जो इल्ज़ाम लगाए हैं वो सब झूठे हैं, या तो उन इल्ज़ामात का जवाब दे, उनका सबूत दे, नहीं तो हरजाना देने के लिए तैयार हो जाए। तो ये मामला सुलह सफाइश नहीं, पाकिस्तान की मैंने कहा कि वैसे तो पूरे पाकिस्तान की अवामी बड़ी गयूर है, लेकिन हल्का एने जो 71 है सियालकोट का, मेरे ख्याल इसकी अवाम ना अब बहुत तज़ब्ज़ुब का शिकार हो जाएगी इसके बाद। ये ख्वाजा आसिफ साहब की हक़ में बेहतरी नहीं हो रही इन चीज़ों से, बस मैं ये चीज़ जानता हूँ।
بالکل بہتری نہیں ہو رہی ہے. اب مزید وہ عوام جو ہے نا وہ شکار ہو جائے گی کہ تذبذب کا کہ ہم نے کس کی طرف جانا ہے, کیونکہ خاتون ہے اپوننٹ, اور خاتون کے اوپر اس طرح کے ایلیگیشن کہ زمینوں پہ قبضے انہوں نے کیے ہوئے ہیں, وہی جو پاکستان کی اگر روایت رہی ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی یہ کافی تکلیف دہ چیز ہوگی. تو بہرحال انہوں نے ابھی حتیٰ کہ عزت کا دعویٰ بھی کر دیا. لیکن اب دوسری خبر آپ کی طرف دوں تو کل سپریم کورٹ میں ایک درخواست گئی تھی الیکشن کمیشن کی طرف سے نا کہ عدلیہ الیکشن کرانے میں رکاوٹ کھڑی کری. بیسیکلی پشاور ہائی کورٹ کے خلاف انہوں نے یہ درخواست دی تھی. تو اب میرے پاس خبر یہ ہے کہ عدلیہ کے حوالے سے جہاں ایک درخواست دی تھی نا, ایک اور خبر یہ کہ الیکشن کمیشن ایک اور پلان پہ بھی ہے جس میں الیکشن تھوڑا آگے پیچھے ہو جائے ہے, کیونکہ گزشتہ تو آپ کو پتا ہے لاجسٹکس کی وجہ سے الیکشن 8-10 دن آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, لیکن مارچ سے پہلے ہوں گے. اس طرح کی خبریں تھیں نا, تو کہا یہ جا رہا ہے کہ کے پی کے بعد نا پنجاب میں بھی نفری کم ہونے کی وجہ سے یہ ایک ایکسکیوز بنایا جائے کہ الیکشن کرانے میں شاید تھوڑی مشکل ہے, تو آگے پیچھے ذرا کچھ کیا جائے. تو الیکشن کمیشن یہ مدعا لے کر سپریم کورٹ جا سکتی ہے. لیٹس سی, دیکھیں پتھر پہ لکیر ہلتی ہے یا مٹتی ہے کہ نہیں مٹتی, لیکن بہرحال خبریں یہ ضرور چل رہی ہیں. ایوان اقتدار میں یہ خبریں ساری چل رہی ہیں, یہ ایسی نہیں, میں آپ سے ہوائی باتیں نہیں کر رہا ہوں. شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں جی میں ان کی صاحبزادی شہر بانو صاحبہ نے الیکشن کمیشن میں درخواست دی ہے, اور انہوں نے درخواست میں کہا ہے کہ شاہ محمود قریشی کا ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کہاں ہے, ٹھیک ہے, اور شاہ محمود قریشی کو لگتا ہے اغوا کیا گیا ہے, اور شاہ محمود قریشی کے ساتھ روا رکھے گئے سلوک صاف شفاف انتخابات کو متاثر کرتا ہے. آپ نے لیول پلینگ فیلڈ کو سپریم کورٹ کے اندر انشور کیا تھا, لیکن اس طرح میرے والد کو اٹھایا گیا ہے. الیکشن کمیشن کو اس سلسلے میں نوٹس لینا چاہیے, ٹھیک ہے جی. سابق وزیر خارجہ کے ساتھ اس طرح کا سلوک غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. اسی کے ساتھ ہی صدر مملکت عارف علوی صاحب, ظاہری بات ہے کمانڈر ان چیف ہیں, انہوں نے بھی اس مدعے کو پہلی بار چھیڑا جی, اور صدر مملکت نے بولے جی, انہوں نے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا ہمیں ایسی ریاست نہیں بننا چاہیے جہاں انسانی حقوق کی بلا خوف پامالی کی جائے. کاغذات چھیننا, مظاہرین کے خلاف بے رحمانہ کارروائیاں دو حکومتوں کے, جی ہاں, ایک بار پیپلز پارٹی کے دور میں, ایک بار پی ٹی آئی کے دور میں, دو حکومتوں کے سابق وزیر خارجہ کے ساتھ غیر مہذب سلوک. حکام کو ضرور توجہ دینی چاہیے, پاکستان کو بدلنا ہوگا. حکام سے مراد ڈیفینیٹلی ریاست کو کہہ رہے ہیں, طاقتور اداروں کو کہہ رہے ہیں, پاکستان کے فیصلہ سازوں کو کہہ رہے ہیں, پاکستان کی عدلیہ کو کہہ رہے ہیں. کمانڈر ان چیف بھی مجھے بے بس نظر آ رہے ہیں, جی ہاں, وہ بھی یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ ضرور توجہ دینی چاہیے, پاکستان کو بدلنا ہوگا. تو یہاں یہ چل رہی ہے. ہاں, دوسری بات, جہاں پی ٹی آئی چاہ رہی تھی کہ جلد سے جلد سپریم کورٹ کے اندر ان کے مقدمات سنے جائیں, ان کی درخواستیں سنی جائیں, تو آج سپریم کورٹ میں نا جتنے بھی کیسز سے تمام کے تمام ڈی لسٹ کر دیے گئے ہیں. تو آج سپریم کورٹ میں چھٹی کر دی گئی ہے جی, تمام کیسز ختم کر کے آج کسی بھی کیس کی سماعت نہیں ہوگی. اور وجہ بتائی جا رہی ہے کہ بینچ کی عدم دستیابی کی وجہ سے, کیونکہ ایک ہی بینچ کام کر رہا تھا, اور جس میں جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس طارق مسعود صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب تھے. تو انہوں نے کہا جی بینچ کی عدم دستیابی ہے, شاید ان میں سے بھی کچھ لوگ چھٹی پہ چلے گئے. تو یہاں یہ چیز اس وقت مدعا بنا ہوا ہے. دوسرا, نواز شریف صاحب کی جو مانسہرہ سے انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کرایا, اس کو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی صاحب نے چیلنج کر دیا, اور آج سیکورٹی کا عمل مکمل ہونا, دیکھیں کیا فیصلہ آتا ہے. یہ چیزیں چل رہی ہیں جی. ابھی پاکستان کی سیاست میں بہت چیزیں گرم ہونے والی ہیں جی, بڑے اور سرپرائز ملنے والے ہیں. جو کہہ رہے تھے ان کے کہے پہ عمل نہیں ہوگا, جو سن رہے تھے ان کو غلط سنائی دیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.